बाद में ट्रेनिंग्स वगैरह में जाने लगी। पाकिस्तान के लोगों ने उनको बैकअप किया तो पाकिस्तान का झंडा पूरी दुनिया में लहरा रहे हैं। सिर्फ टाइम पीरियड थोड़ा लगा है बट नूर आपका नूर तो जो है वो भी अंदर रह जाते हैं। तो मेरा हीरो डायरेक्ट करना है। ये हीरो बनाते आते हैं, कितने बच्चे आते हैं और आप उनको क्या क्या सहूलियात फराहम करते हैं, लाइक आप IT कंप्यूटर सिखाते हैं, पढ़ाते हैं और क्या क्या एक्टिविटीज़ कराते हैं? हाँ जी बिल्कुल, हमारे पास जो बच्चे होते हैं वो कॉन्शियस बच्चे होते हैं, जो जो जिनके जहन बिल्कुल सही होते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे ब्लाइंड भी यहाँ पे आ रहे होते हैं, डेफिनेट भी आ रहे होते हैं, और फिजिकली हैंडीकैप में स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, मस्कुलर डिस्ट्रोफी, ये सारे हम इसके एक्सपर्ट हैं। बेसिकली इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर जो सर्विस प्रोवाइडर है, ये सर्विसेज दे रहा होता है। मिसाल के तौर पर कोई शख्स अपने डेली रोजमर्रा के काम नहीं कर रहा होता, तो हमारा सेंटर उनको अटेंडेंट सर्विस दे रहा होता है। अच्छा, अटेंडेंट सर्विस में हमको ये ट्रेनिंग यहाँ पे ये करा रहे होते हैं, सुबह 9 से लेकर 5 बजे तक ये ट्रेनिंग करा रहे होते हैं कि आपने रोजमर्रा के काम कैसे करने हैं। अच्छा, जैसे आपने कहा कि हम हॉस्टल की सहूलत यहाँ पे नहीं देते, मकसद क्या है? मसला इनकी डिसेबिलिटी का नहीं है, मसला मुआशरे के लोगों का ना समझना है। तो हम इनको ट्रेनिंग देने के बाद उनको उनके घरों पे दोबारा हमारी गाड़ी छोड़ने जाती है। अब घर पे जब छोड़ने जाती है, मकसद ये होता है कि वो अपनी ये सारी चीज़ें अपने घर वालों से शेयर करें, ये सारी चीज़ें अपने सोसाइटी में से शेयर करें, ये सारी चीज़ें अपने शहर वालों से शेयर करें, ये सारी चीज़ें अपने सूबे में रहने वाले लोगों से शेयर करें ताकि वो सेंसिटाइज हो। अच्छा, हमारा क्या है, हम लोग उनको विदिन 6 to 8 मंथ उनको रोल मॉडल के तरफ पेश कर रहे होते हैं। अभी जैसे हमने जरीना की मिसाल दी, जरीना की मिसाल 4 साल से घर में ऑक्यूपाइड थी, बट हमारे सेंटर ने क्या किया, 8 महीने की ट्रेनिंग के बाद उसको ट्रेन करने के बाद ट्रेनर के तौर पर अपॉइंट भी कर दिया है। इसका मतलब है लोग पहले से सुन नहीं रहे होते, अब ये लोगों के लिए आसानी का बायस बन रही है, लोगों को ट्रेनिंग दे रही है, लोगों को माशरे में कंट्रीब्यूट कर रही है। मिसाल के तौर पर पहले वो मईशत पे बोझ थी, अब मईशत को सहारा दे रही है। तो हमारा काम क्या होता है, हम लोगों को यहाँ पे लेके आए, इंडिपेंडेंट लिविंग में ट्रेनिंग कराएं, फिर अपने घरों में वो जाएं, अपने घर वालों की ट्रेनिंग वो करें, अपने रहने वाले सोसाइटी के लोगों में ट्रेनिंग करें। अच्छा, हमारे सेंटर की खूबसूरती क्या है? हमारे सेंटर की खूबसूरती है कि हम इंक्लूसिव सोसाइटी पे काम कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर हमारे इस सेंटर में पर्सन में डिसेबिलिटी जिनकी तादाद 80% हमारे स्टाफ की, और 20% कौन है? नॉन हैंडीकैप लोग। हमने मुआशरे को ये बताया कि हम मिलके कितना खूबसूरत मुआशरा बना सकते हैं। 2.5 साल में हमने 3000 लोगों को एम्पावर किया है। उन 3000 लोगों को जो घरों में कन्फाइंड थे, जो बाहर नहीं निकलते थे, जिनको मुआशरा रहम की नज़र से देख रहा होता था, जो अपनी खुदा ना खास्ता मौत का इंतजार कर रहे होते थे, जो निकलने में शाय फील करते थे कि हम बाहर निकलेंगे तो लोग क्या कहेंगे, उनके वालिदैन ये फील कर रहे होते थे कि हमारे बच्चों को लोग देख के कमेंट्स पास करेंगे। आज वही बच्चे, आज उन्हीं के वालिदैन फख्र से ये कह रहे होते हैं कि हमारा बच्चा माशरे में अब कंट्रीब्यूट कर रहा है, बल्कि कुछ कमा के लेके आ रहा है। तो आओ आप और हम मिलकर उन लोगों को आइडेंटिफाई करें, उन लोगों को ऐसे सेंटर्स में लेके आए ताकि जरीना की तरह, ताकि बिलाल की तरह, ताकि ताहा की तरह, ताकि उमर की तरह, ताकि गजाला की तरह वो माशरे में कंट्रीब्यूट करें और माशरे में एक मिसाल कायम करें कि विद डिसेबिलिटी होना मसला नहीं है। आप उनको अपॉर्चुनिटीज दो, फिर वो आगे बढ़ेंगे। आप अपना कल्ब बड़ा करो, आप रास्ते छोड़ो, वो यकीनी तौर पर जो काम आप करते हैं वो काम वो कर सकते हैं। असल चीज क्या है, सेंट्रल आइडिया क्या है, जहन है। जहन इस्तेमाल करें। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर इनको आर्ट ऑफ डेली लिविंग की ट्रेनिंग दे रहे होते हैं, हम ऑनलाइन ट्रेनिंग, ऑनलाइन IT क्लासेस दे रहे होते हैं, हम इनको यहाँ पर स्पीच थेरेपी करा रहे होते हैं, हम यहाँ पर इनको इवन कुकिंग करा रहे होते हैं। हम इस मुआशरे में हैदराबाद सेंटर में, ये हैदराबाद में वाक़ई है, हैदराबाद में ये सेंटर हर उस प्रोग्राम का हिस्सा होता है जो हैदराबाद में हो रहा होता है। इसका मतलब क्या है, हैदराबाद के लोग बड़े प्यारे हैं। हमने क्या करना है, हमने लोगों को एजुकेट करना है। एजुकेट कैसे क्या करना है कि आप उनको घरों से बाहर निकालो। डिसेबिलिटी खुदा ना खास्ता कोई ऐब नहीं है, डिसेबिलिटी खुदा ना खास्ता अल्लाह की तरफ से कोई आज़ाब नहीं है। माजूरी अल्लाह ताला की एक बेहतरीन तकनीक है जिसमें हम अल्लाह ताला की जो गिफ्ट हमें दिया है, हम उसको देखें और अल्लाह ताला के उस गिफ्ट का शुक्रिया अदा करें। और अशरफुल मखलूकात जब कहा जाता है ना,
ہمیں کہا جاتا ہے، تو یہ کہا جاتا ہے کہ اشرف المخلوقات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ نہیں کہا جاتا کہ جس میں معذوری ہے وہ اشرف المخلوقات کے زمرے میں نہیں آتا. تو اہلیان حیدرآباد، اہلیان سندھ، میں آپ سے کہتا ہوں آئیں آپ اور ہم مل کر سندھ کے 90 لاکھ، حیدرآباد کے 2.5 لاکھ افراد بہا معذورین کو اسٹیفن ہاکنگ بنائیں. آئیں آپ اور ہم مل کر ان افراد بہا معذورین کو اسپورٹس کے شعبے میں گراؤنڈوں میں آباد کرائیں. آئیں آپ اور ہم مل کر افراد بہا معذورین کو آئی ٹی کے شعبے میں پاکستان کا جھنڈا پوری دنیا میں لہرانے کے لیے تیار کریں، اور تاکہ آپ اور ہم کل یہ فخر سے بتا سکے کہ یہ وہ لوگ تھے جو کنفائنڈ تھے، یہ وہ لوگ تھے جو جن کی امیدیں نہیں تھی، یہ وہ لوگ تھے جن کے خواب نہیں تھے. ان کو ہم نے خواب دیے، اس خواب کی تکمیل کے لیے انہوں نے کام کیا. اس حیدرآباد کے لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، سندھ کے لوگوں نے ان کا ساتھ دیا. تو آئیں آپ اور ہم مل کر اس کام کو اور زیادہ آگے بڑھائیں. تھینک یو سو مچ. پہلے اپنا انٹروڈکشن کرایا آپ. السلام علیکم، میرا نام زرینہ بلوچ ہے، میں حیدرآباد سے ہوں، بلانگ کرتی ہوں. اور جو مجھے ایک ڈسیبلٹی ڈائگنوسڈ ہوئی تھی 2 سال پہلے، وہ ہوئی تھی مایوپیتھی تھی. اس سے پہلے میں ٹھیک تھی، نارمل زندگی گزار رہی تھی. اس کے جب یہ ڈائگنوسڈ ہوئی تو اس کے بعد میرے چلنے کا جو اسٹرکچر تھا وہ آہستہ آہستہ چینج ہو گیا. میں نے اپنی بہت ساری ٹریٹمنٹ کرائی، لیکن جو میرا نقصان ہونا تھا سو ہو گیا. میرے چلنے میں کافی افیکٹ آ گیا تھا. اس کے بعد میں آئسولیٹ رہنے لگی اور گھر تک محدود ہو گئی. میں نے لوگوں کے کمنٹ سے میں بہت تنگ ہو گئی تھی اور خود کو آئسولیٹ کر دیا تھا ایک گھر میں. لیکن وقت کے ساتھ جب ایک بندہ کافی، میں ماسٹرس کی اسٹوڈنٹ تھی تو میں جاب کے لیے بہت جگہوں پہ اپلائی کیا تھا، لیکن مجھے کہیں بھی جاب نہیں مل رہی تھی میری ڈسیبلٹی کی وجہ سے. اور پھر اس کے بعد میں نا امید ہو کے ایک جگہ پہ بیٹھ گئی، آئسولیٹ ہو گئی. وقت گزرتا رہا اور جب بندہ ایک ہی جگہ تک محدود ہو تو وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، انزائٹی کا شکار ہو جاتا ہے. تو میں ایسی ہو گئی تھی. لیکن کچھ ٹائم کے بعد میں نے فیس بک میں ایک پیج دیکھا تھا ہینڈس انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر کا. پھر میں نے یہاں پہ رابطہ کیا ان سے، اور پھر یہاں پہ آئی. میں کنسلٹنسی کی، کاؤنسلنگ کی. میں اپنی ڈسیبلٹی کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی تھی، جس کی وجہ سے میں بہت سارے مسئلوں کا شکار تھی. مین چیز ہوتی ہے اپنی ڈسیبلٹی کو ایکسیپٹ کرنا، لیکن میں پیدائشی نہیں تھی تو میرے لیے یہ سب کچھ نیا تھا. اور نہ ہی میرے لیے ایک بڑا صدمہ تھا جو میں برداشت نہیں کر پا رہی تھی. لیکن جب میں یہاں پہ آئی ہینڈس انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر میں، انہوں نے میری حوصلہ افزائی کی اور انہوں نے کہا کہ آپ فزیکلی انفٹ ہیں بٹ آپ مینٹلی فٹ ہیں، آپ بہت کچھ کر سکتی ہیں اور آپ ایک کامیاب زندگی گزار سکتی ہیں اور ایک کامیاب انسان بن سکتی ہیں، وہ بھی ایک انٹرنیشنل لیول پہ. پھر اس کے بعد ایک جو میرا وہ کانفیڈنس تھا وہ ڈاؤن ہو گیا. پھر آہستہ آہستہ میں یہاں پہ آئی ٹی کا کورس کرنے لگی اور یہاں پہ آنے لگی. ڈیلی لیونگ ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کیا. اور اس کے بعد تو اسپیڈ ڈس آرڈر ہے تو اس میں امپرومنٹ 1 ایئر تک آ جاتی ہے، جیسے 6 منتھ تک امپرومنٹ آ جاتی ہے. وہ بولنا اسٹارٹ کر دیتا ہے، 1 ورڈ پہ آ جاتا ہے. اگر جتنی ایج بڑی ہوتی ہے ٹائم اتنا ہی لیتے ہیں. جیسے یہاں پر موسٹلی جو بچے ہیں 12 سال 13 سال 15 سال کے ہیں، تو ان کو بولنا لگے ہیں، بول رہے ہیں، پرے پڑھ لیتے ہیں، ساؤنڈ 1 ورڈ پہ آ گئے ہیں، کوئی 2 ورڈ پہ آ گئے ہیں.